ਬਲੈਸ ਯੂ। ਹੁਣ ਕਲਾਮ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਾਸਟਰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਆਖਦੀ ਹਾਂ, ਜੋ ਵੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਕਲਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਆਖਦੀ ਹਾਂ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ करते हैं, खुदा के नाम को जलाल देते हैं। मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदा ने आप सबको बरकत दे, खुदा आप सबके साथ हो, खुदा ने आपकी रहनुमाई रहबरी करे और खुदा आज इस कलाम के वसीले से हम सबको बरकत दे, क्योंकि खुदा का कलाम मेरे अजीजों जब हम सुनते हैं तो ये हमारी ज़िंदगियों में खुशहाली को, बहाली को, मौज़े को, शिफा को लेकर आता है। खुदा के कलाम की कुदरत से हालात और सिचुएशन बदल जाती है। खुदा हर एक चीज को बदल के रख देता है, क्योंकि खुदा के कलाम में, खुदा के नाम में कुदरत पाई जाती है। आए उस जलाली कलाम को मेरे साथ खोलें जिनके पास खुदा का कलाम है। पुराने अहदनामा में से दूसरा तवारीख, इसका 7वां बाब, और इसकी किताब मुकद्दस में से मैं आप सबके सामने 14वीं आयत पढ़ूंगा। खुदा के कलाम में कुछ यूं लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो। आमीन। मेरे अजीजों, खुदा यहाँ पर अपने मंसूब, अपने खादम, इसराइल के जबरदस्त तीसरे बादशाह सुलेमान से कलाम कर रहा है। अगर हम इसकी 11वीं आयत पढ़े तो यहाँ लिखा है कि खुदा सुलेमान पर क्या हुआ, जाहिर हुआ। जब उसने खुदा के घर को, खुदा की हैकल को तामीर किया, तो खुदा क्या है, दोबारा से मुराद खुदा दूसरी दफा क्या उस पर जाहिर हुआ। पहली दफा खुदा उस पर तब जाहिर हुआ जब उसने खुदा की हुजूरी में शुक्रगुजारियों के तौर पर जानवरों की क्या की, कुर्बानी की। जब खुदा ने इसराइल का तख्तो ताज सुलेमान बादशाह को दिया और वो वादा खुदा ने पूरा किया जो उसने बुजुर्ग दाऊद से किया था कि तेरी नस्ल में से तख्त पर बैठने वालों की कमी ना होगी, मर्दों की क्या है, कमी ना होगी। जब उस वादा को खुदा ने पूरा किया, जब वो इसराइल के तख्त पर बैठा, तो उसने शुक्रगुजारियों की सूरत में लिखा है कि 1000 से ज्यादा जानवरों की क्या की, खुदा के लिए कुर्बानी की, खुदा की हुजूरी में शुक्रगुजारी की, खुदा की हुजूरी में शुक्रगुजारी के क्या है, हदिये चढ़ाए। और मैं आपको यहाँ एक बात बताना चाहता हूं कि शुक्रगुजारी करना मेरे और आपके लिए, हमारे घरानों के लिए बहुत जरूरी है। जब हम शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा की राह में कुछ देते हैं, खुदा के लिए कुछ बोते हैं, हदियों की सूरत में, नजरानों की सूरत में, या दुआ की सूरत में, हम दुआ की सूरत में भी क्या है, अपना बीज बो सकते हैं। जब हम खुदा की हुजूरी में शुक्रगुजारी करते हैं अपने रुपए पैसे से या अपने होठों से, तो खुदा क्या करता है, हमें उसका अजर देता है। खुदा क्या करता है, आसमान के दरीचों को खोलकर हम पर बरकतें क्या करता है, जारी और सारी करता है। और मैंने एक बड़ी खूबसूरत बात सीखी, जब सुलेमान ने खुदा की हुजूरी में शुक्रगुजारियों की कुर्बानियां चढ़ाई, तो उसी रात तवारीख की किताब में लिखा है कि खुदा उस पर क्या हुआ, जाहिर हुआ। खुदा उस पर जाहिर हुआ और खुदा ने उससे कलाम करना शुरू किया। खुदा ने उससे कहना शुरू किया कि मांग, क्या तेरी विश है, क्या तू चाहता है। जब ये सारी चीजें हुई तो लिखा है कि खुदा उस पर जाहिर हुआ। फर्स्ट टाइम खुदा ने उससे कहा, खुदा ने उस पर अपने आप को जाहिर किया और खुदा ने उससे कहा, मांग मांग तू क्या चाहता है। लेकिन मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस बयान करता है कि सुलेमान ने अपने लिए धन दौलत या किसी और चीज की डिमांड नहीं की। अगर आज का सुलेमान होता, आज के दौर का, तो वो जरूर ये कहता, खुदावन तू क्या कर, मुझे दौलत दे, मुझे धन दे, मेरी आने वाली नस्लों को तू क्या कर, दौलत और शान और शौकत से भर दे, मुझे ये चीज दे दे, मुझे वो चीज दे दे। दुनियादारी की क्या करता वो
ڈیمانڈ کرتا، لیکن آفرین ہے اس سلیمان بادشاہ پر جس نے کیا کیا، دن دولت اور کوئی چیز نہیں مانگی، اس نے جو خدا سے مانگا، اس نے جو خدا کی حضوری میں رکھا، تو لکھا ہے کہ خدا کو وہ بات پسند آئی۔ اس نے کہا مجھے دن دولت عیش و عشرت شان و شوکت نہیں چاہیے، مجھے عقل حکمت دنائی فہم بخش، تاکہ میں تیری اس بڑی قوم کا، لکھا ہے کہ جسے تو ملک مصر کی غلامی سے نکال کر لایا، میں اس کا کیا کروں، انصاف کروں۔ خداوند مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے دن دولت پیسہ، مجھے ہیرے جواہرات کچھ نہیں چاہیے، مجھے تو کیا کر اپنا فہم دے، مجھے کیا کر اپنی حکمت دے، مجھے کیا کر تو اپنے پاک روح کی قدرت اور اپنے پاک روح کی معموری سے بھر، تاکہ تیرا پاک روح مجھے کیا کرے، گائیڈ کرے، تاکہ میں تیرا پاک روح تیری حکمت کی قدرت کیا کرے، اس قوم کے لیے انصاف کرنے میں میری مدد کرے۔ اور لکھا ہے کہ خدا کو یہ بات پسند آئی ہے۔ خدا نے اس سے کہا کہ جو کچھ تو نے مانگا ہے یہ تو تجھے دیا جائے گا، لیکن میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ تجھ سے نہ کوئی بادشاہ آیا ہے اور نہ تیرے بعد کوئی آئے گا۔ خدا نے کیا کیا، اس سے وعدہ کیا، اور خدا نے وہ وعدہ کر کے پورا دکھایا۔ یہاں سیکھنے کی بات یہ ہے کہ جب ہم نے بھی خدا کی حضوری میں جانا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے لیے خدا کی انوائنٹنگ کو مانگنا ہے، ہم نے اپنے لیے اپنے گھرانوں کے لیے خدا کے کلام کو مانگنا ہے، ہم نے اپنے گھرانے اپنی کلیسیا کے لیے خدا کی قدرت اور خدا کے زور کو مانگنا ہے، ہم نے روح القدس کی نعمتوں اور روح القدس کی برکتوں کو مانگنا ہے، ہم نے حکمت کو، دنائی کو، خدا کی فیور کو، خدا کے کلام کو اور خدا کی قدرت کو میرے عزیزو اپنے لیے مانگنا ہے۔ اور سلیمان بادشاہ نے کیا کیا، اسی چیز کی ڈیمانڈ کی، اسی چیز کو لکھا ہے کہ خدا کے آگے اس نے رکھا، اسی چیز کو خدا کے آگے کیا کیا، اس نے رکھا، اور خدا نے اسے برکت دی۔ خدا نے اس سے جو وعدہ کیا وہ کیا کیا، اس وعدے کو خدا نے پورا کیا، کیونکہ میرا اور آپ کا خدا وعدوں کا سچا خدا ہے۔ اگر ہم بھی خدا کی حضوری میں ان باتوں کو رکھیں گے تو خدا میری اور آپ کی زندگی میں بھی ان ساری برکتوں کو، روحانی برکتوں کی میں بات کر رہا ہوں، جاری اور ساری کروں گا۔ جب آپ خدا کے تلاش میں ہوں گے، جب آپ خدا کی حضوری میں خدا کی قدرت اور پاک روح کو مانگیں گے، روحانی چیزوں کو مانگیں گے، تو یہ جسمانی چیزیں خود بخود آپ کے پیچھے آتی جائیں گی۔ کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ پہلے ڈھونڈو اس کی راست بازی اور اس کی بادشاہی، تو یہ ساری چیزیں تمہیں کیا ہیں، ملتی جائیں گی، اور یہ ساری ضرورتیں بھی تمہاری پوری ہوتی جائیں گی۔ ہم نے سب سے پہلے خدا کی قربت میں اور خدا کی حضوری میں رہنا، اور اپنے گھرانوں کے لیے خدا کے پاک روح کو کیا کرنا ہے، مانگنا ہے۔ خدا پہلی دفعہ تب اس پر کیا ہوا، ظاہر ہوا، اور یہاں خدا دوسری دفعہ اس پر ظاہر ہوا جب اس نے خدا کی گھر کو کیا کیا، تعمیر کیا، اس کام کو مکمل کیا، اور اس کام کو خدا نے کیا کیا، اس نے سلیمان نے کیا کیا، ختم کیا۔ اگر ہم 13ویں آیت پڑھیں تو یہاں خدا اسے ایک ایگزامپل دے رہا ہے، کیونکہ سلیمان نے جب ہیکل بنائی تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے ہاتھوں کو اٹھا کر خدا سے کہا کہ جو کوئی اس جگہ پر آ کر تیری حضوری میں مانگے دعا کی صورت نے، تو کیا کرنا، اسے اس دعا کو سننا اور اسے کیا کرنا، برکت دینا، تو اسے خالی ہاتھ نہ لوٹانا۔ جو کوئی بھی تیری حضوری میں آ کر مانگے تو کیا کرنا، اس کی سننا۔ اور 13ویں آیت میں خدا اس سے کیا کرتا ہے، اس پر اس بات کو ظاہر کرتا ہے، خدا ایک ایگزامپل اسے دیتا ہے۔ لکھا ہے کہ اگر میں آسمان کو بند کر دوں اور بارش نہ ہو، یا ٹڈیوں کو حکم دوں کہ ملک کو اجاڑ ڈالیں، یا اپنے لوگوں کے درمیان کیا کروں، وبا بھیجوں، خدا اسے ایگزامپل دے رہا ہے کہ اگر ایسا ہو تو پھر کیا کرنا ہے، خاک ساری کے ساتھ خدا کی حضوری میں دعا کرنی ہے۔ یہاں خدا سے ایگزامپل دے رہا، اور نیچے خدا اس کا سلوشن بھی بتا رہا ہے، نیچے خدا اس کا حل بھی بتا رہا ہے۔ لکھا ہے کہ جب ساری یہ چیزیں ہوں تو تب میرے لوگ کیا کریں، جو میرے نام سے کہلاتے ہیں،
जो मेरे नाम पर ईमान रखते हैं, जो मेरे नाम से कहलाते हैं, वो लोग क्या करें? खाकसार बनकर दुआ करें। मेरे जीजो, जब हम खाकसारी के अंदर आ जाते हैं, जब हम अपनी मैं को, अपनी खुदी को, अपने आप को खत्म कर देते हैं और खुदा की हुजूरी में खाकसार बनकर, हलीम बनकर, फरोतन बनकर दुआ करते हैं, तो खुदा क्या करता है? हमारी दुआ को सुनता है। और यहाँ क्लियरली तौर पर ये बात लिखी हुई है कि वो क्या करें? खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के क्या हों? तालब हों, मेरी हजूरी के तालब हों, मेरी कुदरत के तालब हों, मेरे कलाम के तालब हों और मेरी हजूरी में क्या करें? खाकसर बनकर दुआ करें। और बहुत ही जरूरी चीज, बहुत ही खास बात जो आगे लिखी कि अपनी बुरी रवशों से क्या करें? फिरें, अपने बुरे कामों से क्या करें? तौबा करें, अपनी बुरी आदतों से क्या करें? बाज आएं। और बुरी आदतें बहुत सी तरह की हो सकती हैं। जब हम झूठ बोलते हैं तो हम बुरी आदतों को जन्म देते हैं। जब हम क्या करते हैं? किसी की ऐबजोई करते हैं तो हम बुरे काम करते हैं। जब हम चोरी करते हैं तो बुरे काम करते हैं। जब हम बैक बाइटिंग करते हैं तो हम बुरे काम करते हैं। जब हम गुनाह करते हैं, जब हम शरीर की बातों को मानते हैं, जब हम शरीर की राहों पर चलते हैं, तो क्या करते हैं? हम बुरे काम करते हैं, हम बुरी राहों पर चलते हैं। और वो राहें, मैं आपको बताना चाहता हूं, हमें जहन्नम की तरफ लेकर जाती हैं। वो हमें जहन्नम की आग की तरफ लेकर जाती है। लेकिन खुदावन यीशु मसीह इस दुनिया में इसलिए आए कि हम जहन्नम की आग से क्या किए जाएं? बचाए जाएं। हम जहन्नम की आग से क्या किए जाएं? बच जाएं। मसीह यीशु का इस दुनिया में आना मेरे और आपके लिए एक बड़ा ही जलाली काम और एक एक बड़ी ही कुदरत और बड़ी ही मोहब्बत को जाहिर करना था। और वो मोहब्बत खुदा की जो हमसे की, हमने उसके बेटे यीशु मसीह की सूरत में देखी। यीशु मसीह की सूरत में हमने उस मोहब्बत को देखा कि खुदा ने किस तरह अपनी मोहब्बत की खूबी को हम पर क्या किया? जाहिर किया, ताकि हम अपनी बुरी रवशों से क्या करें? फिरें। जब हम मसीह यीशु को कबूल कर लेते हैं, जब हम उसके आगे अपने आप को झुका देते हैं, तौबा कर लेते हैं, अपने गुनाहों से, अपनी बुरी राहों से बाज आते हैं, तो खुदा क्या करता है? हमें निजात देता है। खुदा क्या करता है? हमारी राहों को, हमारे रास्तों को क्या करता है? बदल देता है। हम बुरी राहों से तभी फिर सकते हैं जब हम खुदा और उसके कलाम पर क्या करें? अमल करें और उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा क्या करें? कबूल करें। आगे लिखा है, तो मैं आसमान से सुनकर उनके गुनाह क्या करूंगा? माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। आसमान पर से सुनकर मैं क्या करूंगा? उनके गुनाह माफ करूंगा। अगर आज आपके साथ इस तरह की कुछ सिचुएशन है, अगर आप इन हालात से गुजर रहे हैं, तो खुदा आज आपको हर तरह से बहाल करने को है। खुदा आज हर तरह से आपको रिहाई और आजाद करने को है। खुदा आपको हर तरह से आज फेवर देने को है। खुदा आज आपके घरानों के अंदर बहाली और खुशहाली को लाने को लिखा है कि तेरे मुल्क को मैं क्या करूंगा? बहाल करूंगा। वो हमारे घरानों को, हमारे मुल्क को, हमारे खानदानों को, हमारी कलीसिया को क्या करना चाहता है? बहाल करना चाहता है, आजाद करना चाहता है। खुदा हमें नए जोर और नए मस्सा से भरना चाहता है। खुदा हमें नई कुदरत और नई कुव्वत से भरना चाहता है। खुदा हमें नए लेवल पर लेकर जाना चाहता है। खुदा हमें हर तरह से बरकत देना चाहता है। मेरे अजीजों, जब हम अपनी बुरी राहों से बाज आएंगे तो खुदा क्या करेगा? आसमान पर से सुनकर हमें माफ करेगा, हमारे लिए बंद दरवाजों को खोलेगा, हमारे लिए फेवर को खड़ा करेगा, हमारे लिए हर किस्म की बरकतों को जारी और सारी करेगा।
وہ ملکوں کو بحال کرنے والا خدا ہے، وہ گھرانوں کو بحال کرنے والا خدا ہے، وہ زندگیوں کو بحال کرنے والا خدا ہے، وہ کلیسیوں کو بحال کرنے والا ہے۔ جب ہم خدا کی حضوری میں خاکسار بن کر دعا کریں گے اور اس کی حضوری کے کیا ہوں گے؟ طالب ہوں، تب ہی خدا کیا کرے گا؟ اپنے کلام کو ہماری زندگیوں میں پورا کرے گا۔ اور دعا ایک ایسا ہتھیار ہے میرے اور آپ کے پاس، جسے ہم استعمال کر ہر قسم کی جنگ کو جیت سکتے ہیں۔ جو شخص دعا کرتا ہے، یاد رکھیں، وہ زندگی میں کبھی نہیں ہارتا، کیونکہ اس کا ڈائریکٹ رابطہ، ڈائریکٹ کنیکشن خدا کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ اور جب خدا تک ہماری آواز جاتی ہے، جب خدا تک ہماری شکر گزاریاں جاتی ہیں، جب خدا تک ہمارے خدا کی حضوری میں جب ہم اپنے ہدیے نذرانے چڑھاتے ہیں، تو خدا کیا کرتا ہے؟ اس کے عوض ہمیں برکت دیتا ہے۔ دیکھا کہ خدا سلیمان پر کیا ہوا؟ ظاہر ہوا۔ اور میں ایمان رکھتا ہوں خدا آج ہم پر بھی اپنے جلال کو روح القدس کی صورت میں ظاہر کرنے کو ہے۔ جب ہم اپنے بری راہوں سے پھریں گے، توبہ کریں گے، رجوع لائیں گے، خدا کو اول درجہ دیں گے، خدا کی حضوری میں بیٹھیں گے، دعا کریں گے، اس کے دیدار کے طالب ہوں گے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا ہمیں اور ہمارے آنے والی نسلوں کو برکتوں پر برکت دے گا، کیونکہ وہ نسلوں کو برکت دینے والا خدا ہے۔ وہ نسل در نسل بلیسنگ کو جاری اور ساری کرنے والا خدا ہے۔ جب اس کے لوگ جو اس کے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بن کر کیا کریں گے؟ اس سے دعا کریں گے۔ آئیں آج خدا کی حضوری میں خاک ساری کی حالت میں آ جائیں، اپنے خودی کا انکار کریں، اپنے برے کاموں سے پھریں، توبہ کریں، ایک دوسرے کو معاف کریں، ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، ہمبل ہو جائیں، خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو ہمبل کر دیں، تو آپ خدا کی فیور اور خدا کے جلالی کام کو دیں گے۔ سم ٹائم ہماری برکتیں اسی لیے رکی ہوتی ہیں کہ ہم ہمبل نہیں ہوتے، ہم معاف نہیں کرتے، ہم محبت نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کے لیے دعا نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کے لیے فیور کو جاری اور ساری نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کو کیا کرتے؟ ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے، کیونکہ یہ سب چیزیں خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کے نزدیک یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ ٹھیک نہیں ہے۔ خدا ان ساری چیزوں کو کیا کرتا ہے؟ پسند نہیں کرتا، کیونکہ کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہم نے ہر کسی کے ساتھ محبت رکھنی ہے، ہر کسی کو معاف کرنا ہے، ہر کسی کے لیے دعا کرنی ہے، اور ہر کسی کو اپنے سے بہتر جاننا ہے، اور خاکسار بن کر ہم نے خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو ڈھیلنا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ خدا کس طرح اپنا کلام اپنے وعدے آپ کی زندگی میں پورا کر دے، جس طرح اس نے سلیمان بادشاہ اور داؤد کی نسل میں ہر اپنے اس وعدے کو پورا کیا جو اس نے ان سے کیا۔ آج وہی خدا جو داؤد کا، سلیمان کا خدا ہے، میرا اور آپ کا بھی وہی خدا ہے، وہ آج بھی وہی خدا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ کل آج بلکہ اب تک یکساں خدا ہے۔ آئیں اس خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو ہمبل کر دیں، تو آپ خدا کے جلال اور خدا کے بڑے بڑے کاموں کو دیکھیں گے۔ خدا نے اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے، آمین۔